नाज़रीन, प्रोग्राम कॉस्मोपॉलिटन के साथ मैं हूं आपकी मेजबान कुरतुलैन गफ्फार। नाज़रीन, ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें मैं आपको बताती हूं पूरे हफ्ते की अहम खबरें, ताकि आप तक वो तमाम मालूमात पहुंचाई जा सके जिसे जानना और समझना आपका हक है। नाज़रीन, लोड शेडिंग का मसला हो या अमन और अमान के मसाइल हो, मईशत के मसाइल हो या कोरोना के हालात हो, मैं अपने प्रोग्राम के तवस्सुत से आपको हमेशा बाखबर रखती हूँ। चलिए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। मैं आपको बताऊंगी कराची से हफ्ते भर की खास खबरें, और प्रोग्राम के इस सफर में लाहौर से मेरा साथ दे रही होंगी महानूर इफ्तिखार। तो पहले जान लेते हैं शहर लाहौर का अहवाल। जी महानूर। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ महानूर इफ्तिखार, जिंदा दिलों के शहर लाहौर से, जहाँ सुनाते हैं तहजीब व सकाफत के रंग अपनी अलग ही कहानी। तो आइए पहले आपको इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस बताते हैं। डिजिटल पाकिस्तान प्रोग्राम नए पाकिस्तान में कौन सी जदीद तब्दीली ला रहा है? सूबे पंजाब में 13 स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स पर काम शुरू। गंदम के मुमकिन बहरान के पीछे कौन सा माफिया सरगर्द? 5 पाकिस्तानियों ने किया द लेडी डायना अवार्ड अपने नाम। प्रोग्राम के सफर में हमारा साथ दे रही होंगी इस्लामाबाद से रजिया खान। तो क्या हालात हैं शहर इक़्तिदार के, रजिया? शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हर हफ्ते की तरह शहर इक़्तिदार की अहम खबरों के साथ हाजिर हैं। हम आपके लिए लाते हैं हफ्ते भर की खबरें मुकम्मल अहवाल के साथ। मैं हूं रजिया खान। आइए नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। हुकूमत का मुल्क भर में तालीमी इदारे 15 सितंबर से खोलने का ऐलान। तालीमी इदारे सख्त SOPs के तहत खोले जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद में आइसोलेशन अस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। आइसोलेशन अस्पताल 250 बेड्स पर मुश्तमिल। तामीराती शोबा 13 रुकनी नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी तश्कील। तामीराती शोबे की तरक्की में हाइल रुकावटें दूर होने की उम्मीद। अपोजिशन की हुकूमत के खिलाफ हिकमत अमली तैयार। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने पर गौर। जी तो नाज़रीन, लाहौर और इस्लामाबाद की खास खबरें आपने जान ली। अब मैं आपको बताऊंगी शहर कराची की इस हफ्ते की सबसे अहम खबरें, लेकिन पहले जान लेते हैं इन खबरों की हेडलाइंस। सिंध हुकूमत ने लियारी गैंग वॉर के मरकजी किरदार उज़ैर बलोच की JIT रिपोर्ट पब्लिक कर दी। रिपोर्ट में क्या इंकशाफात हुए, सब जानिए इस प्रोग्राम में। साबिक चेयरमैन फिशरीज निसार मोराई की JIT रिपोर्ट भी सामने आ गई। उज़ैर बलोच से क्या ताल्लुक था, जुल्फिकार मिर्जा से क्या मामला चल रहे थे, सारी तफसीलात आपको बताएंगे इस प्रोग्राम में। सानिहा बल्दिया फैक्ट्री की JIT रिपोर्ट भी मंजर आम पर आ गई। क्या मजलूमों को इंसाफ मिल पाएगा? और कराची में बारिश तो चली गई, लेकिन शहरियों को नई मुश्किल में डाल दिया। वो क्या, तफसीलात आपको बताऊंगी इसी प्रोग्राम में। कराची में लोड शेडिंग और PTI का धरना। कराची के शहरियों के साथ आखिर क्या खेल खेला जा रहा है? और जमात इस्लामी मुखालिफ सियासी जमातों के धरने को मजाक करार दे दिया कि इलेक्ट्रिक का लाइसेंस कैंसिल किया जाए। तफसीलात आपको बताएंगे इसी प्रोग्राम में। जी तो नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं इस खबर से कि सिंध हुकूमत ने लियारी गैंग वॉर के मरकजी किरदार उज़ैर बलोच की JIT रिपोर्ट पब्लिक कर दी। मजीद जानिए इस रिपोर्ट में। उज़ैर बलोच की JIT रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई। इस JIT रिपोर्ट के मुताबिक उज़ैर बलोच 198 अफराद के कत्ल में किसी न किसी तौर पर मुलव्विस रहा। मुलजिम पर 56 मुकदमात भी हैं। उज़ैर बलोच के गैर मुल्की बैंक अकाउंट्स में लाखों दिरहम भी मौजूद हैं। एक्सप्रेस न्यूज के नुमाइंदे वकील राव के मुताबिक उज़ैर बलोच एक अरसे तक कराची के इलाके लियारी में दहशतगर्दी की अलामत बना रहा। उसने कबाड़ी मार्केट में 11 अफराद को कत्ल भी कराया। 2012 में लियारी ऑपरेशन के दौरान उसने अपने कारिंदों के जरिए पुलिस पर फायरिंग भी की। पीपल्स पार्टी के कई काउंसलर्स और कई थानों पर हमले किए। रिपोर्ट के मुताबिक उज़ैर बलोच और MQM के दरमियान राब्तों का इंकशाफ भी हुआ। दुबई में उज़ैर बलोच के बैंक अकाउंट्स में 10 लाख दिरहम भी मौजूद थे। इसके अलावा मस्कत में उसने अपने करीबी लोगों के नाम पर महंगी तरीन गाड़ी भी खरीद रखी थी। उज़ैर बलोच के न सिर्फ बैरून मुल्क बल्कि पाकिस्तान में करोड़ों रुपए मालियत के घर और प्लॉट्स भी मौजूद थे। लियारी में जिस घर में वो मुकीम था उसकी मालियत भी करोड़ों की है। पीपल्स पार्टी के मुखालफीन उज़ैर बलोच के ताने बाने आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर से जोड़ते हैं, लेकिन इस JIT रिपोर्ट में साबिक सदर आसिफ जरदारी, उनकी बहन फरियाल तालपुर और पीपल्स पार्टी के किसी मौजूदा रुकन असेंबली का नाम मौजूद नहीं है। JIT रिपोर्ट सामने आने के बाद इस पर अभी तक बहस का सिलसिला जारी है।
जी तो नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी। यहाँ वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का। कहीं मत जाइएगा, ब्रेक के बाद बहुत सी चीजें आपको बताना बाकी हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अब बात करते हैं इसी हफ्ते सानेहा बल्दिया टाउन की जीआईटी रिपोर्ट भी मंजर आम पर आ गई। ये जीआईटी रिपोर्ट 8 साल बाद पब्लिक की गई है। सानेहा बल्दिया में दर्जनों अफराद जिंदा जलकर जाँ बहक हुए। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। सानेहा बल्दिया की जेआईटी रिपोर्ट के मुताबिक ये वाकया दहशतगर्दी पर मुश्तमिल था और मुकम्मल मंसूबा बंदी के तहत लोगों को जिंदा जलाया गया था। सानेहा बल्दिया फैक्ट्री के वाक़े में एमक्यूएम के उस वक्त के अहम ओहदेदार इमाद सिद्दीकी और उसके करीबी साथी रहमान भोला का हाथ था। सानेहा बल्दिया फैक्ट्री के इस जेआईटी रिपोर्ट के मुताबिक फैक्ट्री मालकान से मुल्जिमान ने 20 करोड़ रुपए भत्ता मांगा था और भत्ता न देने पर फैक्ट्री को आग लगा दी गई थी, जिसमें दर्जनों मुलाजमीन जलकर हलाक हो गए थे। इस केस की तफ्तीश में कई मोड़ आए। अंदरूनी और बैरूनी तौर पर इस केस पर असरअंदाज होने की कोशिश की जाती रही। तफ्तीश में रुकावटें डाली गईं। दर्जनों अफराद के जिंदा जल जाने वाले इस वाक़े को एक आम वाक़े की तरह पेश करने की भी कोशिश की गई। रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने दबाव के जेर असर इस केस को जानिबदारी से चलाया, जिससे मुल्जिमान को उस वक्त फायदा हुआ। जेआईटी रिपोर्ट में सिफारिश की गई है कि नई एफआईआर दर्ज की जाए और केस में इमाद सिद्दीकी, रहमान भोला और जुबैर चरिया के नाम शामिल किए जाएं। रिपोर्ट में यह भी लिखा गया कि सानेह से कबल फैक्ट्री से जो भत्ता मिलता था, उन पैसों से हैदराबाद में 1000 गज का बंगला भी लिया गया था। जी तो नाज़रीन, अब बात करते हैं कराची में हालिया होने वाली बारिशों के हवाले से। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हर साल ही बारिशें होने से कराची शहर के नदी नाली पानी से भर जाते हैं। ट्रैफिक की सूरत हाल मुतासिर हो जाती है और आम मामूलाती जिंदगी भी मुतासिर हो जाता है। लेकिन कभी भी हुकाम बाला ने इस मामले को संजीदगी से हल करने की कोशिश नहीं की। जैसा कि महकमा मौसमियात ने पहले ही बता दिया था कि कराची में बारिशें होंगी, लेकिन हुकाम बाला गफलत की नींद सो रहे थे और उन्होंने इस हवाले से कोई इकदामात नहीं किए, जिससे कराची के शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। आइए इस हवाले से दिखाते हैं आपको ये पैकेज। वैसे तो कराची में होने वाली बारिश ने पूरे शहर को ही परेशान किया, क्योंकि शहर में सफाई के इंतजामात न होने के बराबर थे। बारिश से मुतासिर होने वाले इलाकों में कराची का इलाका सुरजानी टाउन भी शामिल था, जहां बारिश की वजह से गली मोहल्लों में खड़ा हुआ पानी लोगों के घरों में दाखिल हो गया, जिससे गंदगी फैलने और बीमारियां फूटने के खदशात बहुत बढ़ गए हैं। इलाके के लोग इस सूरत हाल से बहुत परेशान नजर आते हैं। चंद घंटों की बारिश के बाद इस कदर बुरी सूरत हाल पैदा होना इस बात की निशानदेही करता है कि हुकूमती और बल्दियाती इदारे अपने काम में संजीदा नहीं हैं। सरजानी टाउन में टूटी फूटी सड़कें पहले से ही शहरियों के लिए परेशानी का बाइस हैं, लेकिन अब चंद रोज पहले होने वाली बारिश ने कई इलाका मकीनों को मुश्किल में डाल दिया है। बारिश की वजह से घर से बाहर जो गंदा पानी जमा था, वो अब गली मोहल्लों और घरों में दाखिल हो गया है। इलाके के लोग हुकूमत से अपील कर रहे हैं कि इस मसले को हल किया जाए, लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई संजीदा कार्रवाई होती नजर नहीं आती। इस गंदे पानी से कई किस्म की बीमारियां फैलने के खदशात भी पैदा हो गए हैं। उम्मीद करते हैं कि मुतल्लिका इदारे शहरियों पर रहम खाते हुए अपने फराइज पूरे करेंगे और शहरियों के मसाइल को हल करेंगे। जी तो नाज़रीन, अब बात कर लेते हैं कराची में होने वाली लोड शेडिंग के हवाले से। कराची के शहरियों के लिए लोड शेडिंग कोई नई बात नहीं। अक्सर और बेशतर लोड शेडिंग के मसाइल उठते रहते हैं। खास तौर पर जो ही गर्मी शिद्दत इख्तियार करती है, लोड शेडिंग भी बढ़ जाती है कि इलेक्ट्रिक जिम्मेदारी किसी और इदारे पर डाल देता है और यही काम दूसरे इदारे भी करते हैं। सियासतदान भी एक दूसरे को पर जिम्मेदारी डालकर खुद को बरीउज़्ज़िम्मा बनवा लेते हैं। गरीब आवाम सिर्फ बयानात सुनते हैं और लोड शेडिंग का अजाब झेलते हैं। कराची में कई हफ्तों से लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। कराची के कई इलाकों में गैर एलानिया तौर पर कई मरतबा कई घंटे तक बिजली गायब रहती है। इसी वजह से शहरी गर्मी से सताए हुए और हुकूमत को कोसते हुए नजर आते हैं। अब अगर सियासी जमातों की बात करें तो लोड शेडिंग के खिलाफ के इलेक्ट्रिक के हेड ऑफिस के बाहर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने धरना भी दिया है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि लोड शेडिंग इसी तरह जारी है। लोड शेडिंग के खिलाफ कराची के मुख्तलिफ इलाकों में अवाम भी एहतजाज करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब कराची में लोड शेडिंग के साथ एक और इशू भी सामने आ गया है।
SSGC نے کراچی میں صنعتوں اور CNG سیکٹر کو گیس کی فراہمی بند کر دی ہے، جس کی وجہ سے صنعت کار بہت زیادہ مشکل کا شکار ہو گئے ہیں۔ متعلقہ مقدار میں CNG گیس نہ ملنے کی وجہ سے پبلک ٹرانسپورٹ پر سفر کرنے والے بھی متاثر ہو رہے ہیں، یعنی ایک کے بعد ایک مشکل سامنے آ رہی ہے۔ اب عوام حکام سے یہ سوال پوچھ رہی ہے کہ وہ اپنے مسائل کے حل کے لیے کہاں جائیں۔ میں اپنے پروگرام کے توسط سے حکام سے یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ عوام کے مسائل سنجیدگی سے حل کریں، کیونکہ عوام کے ووٹوں سے ہی وہ منتخب ہو کر اسمبلیوں میں آتے ہیں۔ دوسری طرف لوڈ شیڈنگ نے کراچی کی ساری سیاسی جماعتوں کو جگا دیا ہے۔ کراچی کے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ PTI والوں کے لیے کے الیکٹرک کے دفتر کے باہر جو دھرنا دے رکھا ہے یہ صرف دکھاوا ہے۔ کے الیکٹرک کا لائسنس کینسل کر دینا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ PTI اور MQM دونوں کے الیکٹرک کے اتحادی ہیں۔ نعیم الرحمان کے مطابق شہر میں متعدد مقامات پر اس حوالے سے جماعت اسلامی احتجاج کر رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کے الیکٹرک کو حکومتی تحویل میں لینا چاہیے۔ کہ الیکٹرک نہ صرف لوڈ شیڈنگ بلکہ اوور بلنگ بھی کر رہا ہے، جس کی وجہ سے عام شہریوں کو عذاب میں مبتلا کیا ہوا ہے۔ سیاسی رہنماؤں کے بیانات اور احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ مسئلہ کب حل ہوتا ہے، کب کراچی کے شہریوں کو اس لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے ان کی جان چھوٹتی ہے۔ ناظرین، میں اپنے پروگرام کے توسط سے شہریوں کے لیے آواز اٹھاتی رہوں گی۔ جی تو ناظرین، میں نے آپ کو کراچی سے ہفتے بھر کی اہم خبریں اور اہم معلومات پہنچا دی۔ اب رخ کرتے ہیں ہم لاہور کا، جہاں ماہنور ہمارا انتظار کر رہی ہیں اور ہمیں بتائیں گی شہر لاہور کا احوال۔ اوور ٹو یو ماہنور۔ ویلکم بیک۔ بات کرتے ہیں لاہور کاسموپولیٹن کی پہلی سٹوری کی۔ نئے پاکستان میں حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف کا انقلابی اقدام ڈیجیٹل پاکستان پروگرام کا آغاز ہے۔ ڈیجیٹل پاکستان پروگرام کے کئی ایک مقاصد ہیں، جن میں سرکاری معلومات کو الیکٹرانکلی طریقے سے محفوظ کر کے ای گورننس قائم کرنا اور نادرا کے لیے نئے ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کو متعارف کروانا شامل ہے، تاکہ عوام کی حکومت تک رسائی، اس کی سیکیورٹی اور کارکردگی کو یقینی اور مؤثر بنایا جا سکے۔ اس پروگرام کے ویژن کے تحت انٹرنیٹ رسائی کو ہر پاکستانی کا بنیادی حق تسلیم کرتے ہوئے ہر شہری تک انٹرنیٹ کی رسائی کو یقینی بنایا جائے گا اور ای گورنمنٹ آپریشنز کو فروغ دے کر شہریوں کے لیے حکومتی خدمات کو ڈیجیٹل کیا جائے گا۔ ڈیجیٹل پاکستان ناٹ فار پروفٹ کمپنی ہے، جس کا مقصد پاکستانی ٹیلنٹ کو بیرون ملک سے واپس لانا، ڈیجیٹل ہنرمندی اور خوانگی پیدا کرنا اور ملک میں سرمایہ کاروں کے لیے نئی ٹیکنالوجی کمپنیاں کھولنے میں آسانی فراہم کرنا ہے۔ کرونا وائرس جیسی خطرناک وبا سے نمٹنے کے لیے ڈیجیٹل پاکستان پروگرام کیا کردار ادا کر سکتا ہے اور یہ عرض پاکستان میں کیسی جدید تبدیلی لانے جا رہا ہے، یہ سب بتانے کے لیے ہمارے ساتھ پروگرام میں آج موجود ہیں وزیر اعظم پاکستان کی معاون خصوصی برائے ڈیجیٹل پاکستان تانیہ ادرس صاحبہ۔ تانیہ صاحبہ، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ یقیناً یہ ایک انقلابی اقدام ہے۔ ڈیجیٹل پاکستان بنیادی طور پر کن ایریاز کو کور کرے گا؟ دیکھیں جی، ڈیجیٹل پاکستان جو ہے وہ 5 ایریاز کو کور کرتا ہے، اور اس کو آپ ایسے سوچیں کہ آپ اس کو پروگرام نہ سمجھیں، آپ اس کو ایک سارٹ آف ایجنڈا سمجھیں گورنمنٹ کا، جو کراس کٹنگ ہے اور بہت ساری ویریس منسٹریز اور ویریس اداروں کی کے سارٹ آف پرائم منسٹر کے آفس کے لیول پہ سٹ کرتا ہے۔ تو سب سے پہلا ایریا اور جس کو ہم کہتے ہیں ایکسیس اور کنیکٹیوٹی۔ پاکستانی زیادہ سے زیادہ اس وقت ہم 35% پاکستانیز کنیکٹیڈ ہیں انٹرنیٹ سے۔ ہم کیسے اس نمبر کو 35% سے 70% یا اس سے بھی زیادہ لے کے جا سکتے ہیں، اور جتنی جلدی لے کے جا سکتے ہیں۔ اچھا جی، دوسرا ایریا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ڈیجیٹل انفراسٹرکچر، آپ کی ڈیجیٹل آئیڈینٹی، جس طرح آپ کا نادرا ہے۔ اچھا جی، تیسری چیز یہ ہے کہ ہمارے شہریوں کے لیے، عام پاکستانی شہریوں کے لیے گورنمنٹ سے انٹریکٹ کرنا اتنا آسان ہو جائے کہ اور وہ ڈیجیٹل ہو جائے۔ چوتھا پلر ہے جی ڈیجیٹل اسکلنگ اور لٹریسی، اور 5واں ایریا ہے جس کو ہم کہتے ہیں انوویشن اور انٹرپرینورشپ۔ تو یہ 5 پلرز ہیں جو بہت ضروری ہیں، جس کے اندر ڈیجیٹل پاکستان کے سارے ایریاز کور ہوتے ہیں۔ تانیہ صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں یہ پروگرام اپنے ویژن کے تحت تمام مطلوبہ مقاصد کب تک حاصل کر لے گا؟ ڈیجیٹائزیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اس کو آپ ابھی سے لے کے کل تک ڈیسائیڈ کریں اور پھر 1 سال میں کہہ دیں کہ جی ہمارا کام ختم ہو گیا۔ یہ ایک آن گوئنگ چیز ہے جو چلتی رہے گی، اور ہم اس پہ اگلے 5-10 سال بھی چلتے رہیں گے، تو یہ چیز آن گوئنگ رہے گی اور جس طرح چلنی بھی چاہیے۔
ابھی یہ ہوا ہے کہ پچھلے کچھ مہینوں میں ہمارا فوکس زیادہ تر کووڈ پہ تھا، جیسے ہونا بھی چاہیے تھا، بیکاز کووڈ نے ایک نیشنل ایمرجنسی کے سچویشن میں پاکستان کو ڈال دیا تھا. اب جب ہم کووڈ سے نکلے ہیں تھوڑا سا، تو اب ہم اپنے شارٹ ٹرم، میڈیم ٹرم اور لانگ ٹرم گول سیٹ کرنا شروع کر رہے ہیں، جس کے اوپر پھر ہماری ایگزیکیوشن شروع ہوگی. یہ بھی بتائیے گا کہ بین الاقوامی طور پر اس پروگرام کے کیا فوائد حاصل دیکھیے، ہوں؟ سب سے بڑا جو فائدہ ہے نا، وہ یہ ہے کہ جب آپ انٹرنیٹ کی بات کرتے ہیں تو آپ بیسکلی عام پاکستانی شہری کو پوری دنیا کا ایکسیس دے رہے ہیں انٹرنیٹ کے تھرو. تو جب ہماری سمجھیں ڈیجیٹائزیشن ہونی شروع ہوگی اور ہمارے پاکستانی بزنسز آن لائن آنا شروع ہوں گے، تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ان کو پوری دنیا ان کی مارکیٹ پلیس بن سکتی ہے، بجائے اس کے کہ خالی ڈومیسٹک کو مارکیٹ کو دیکھیں، پوری دنیا کو دیکھ سکتے ہیں. اب ہوتا یہ کہ جب پاکستانی کمپنیز اسی طرح انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا میں اپنے پروڈکٹس اور سروسز بیچنی شروع کرتی ہیں، تو سڈنلی ایک ملک کا نام بننا شروع ہو جاتا ہے کہ اس ملک سے اس طرح کے سروسز یا اس طرح کے پروڈکٹس نکل رہے ہیں انٹرنیٹ کے ذریعے. ہم نے بہت سارے ایسے ممالک دیکھے ہیں جس نے ڈیجیٹائزیشن اور انٹرنیٹ اور ٹیکنالوجی کے تھرو اپنا پوری دنیا میں اپنا نام بنایا ہے، اور یہ کوئی ایسا ریزن نہیں ہے کہ پاکستان میں بھی یہ نہ ہو سکے. اور اب آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں صنعتی انقلاب برپا کرنے کے لیے حکومت نے اسپیشل اکنامک زونز پر کام شروع کر دیا ہے. یہ 13 اسپیشل اکنامک زونز نہ صرف صوبہ پنجاب کو اکنامک ہب کی نئی پہچان دیں گے، بلکہ اس سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہونے سے بے روزگاری کا بڑھتا ہوا طوفان بھی تھم جائے گا. اس منصوبے کے لیے 10,000 ایکڑ رقبے پر انڈسٹریل سٹیٹس کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. اس اقتصادی منصوبے کے تحت لاہور کے شہریوں کے لیے کون سے میگا پروجیکٹ شروع کیے جا رہے ہیں اور اس سے کون سی صنعتوں کو فروغ ملے گا؟ ان سوالات اور دوسری اہم معلومات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال صاحب. سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ بتائیے گا کہ 13 اسپیشل اکنامک زون سے کن کن صنعتوں کو فروغ ملے گا اور اس سے روزگار کے کتنے مواقع پیدا ہوں گے؟ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ابھی جو اپنا انٹرسٹ ریٹ کم کیا ہے، جو 7% پہ آ گیا، اور اسپیشلی مشینری کے اوپر تقریباً 5% کے اوپر جو اپنی مشینری باہر سے منگوا سکتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک ایسا فیکٹر ہوگا کہ جو یہ اسپیشل اکنامک زون ہے ان کو آباد کرنے میں ایک بہت بڑا کردار ادا کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک بہت بڑا اسپیشل اکنامک زون جو پاکستان کا سب سے بڑا ہے، جس کو ہم ساؤتھ میں مظفر گڑھ لیا روڈ کے اوپر جو تقریباً 20,000 ایکڑ کے اوپر مشتمل ہے، جو آنے والے وقت میں انشاءاللہ ہم اس کو 20 سے 50 تک بھی لے جا سکتے ہیں، جو بیرل لینڈ ہے، اور جتنے بھی آپ کی لیبر فورس جو مڈل ایسٹ سے واپس آئی ہے، ہماری کوشش ہے کہ ان کو کسی نہ کسی طرح ساؤتھ کے اندر جو ہے وہ اکوموڈیٹ کیا جائے. سر، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا ان زونز کا تعلق براہ راست سی پیک منصوبے سے ہے؟ دیکھیں، پنجاب کے اندر جو اسپیشل اکنامک زون ہے، میں ان کی تعداد آپ کو بتا دیتا ہوں. بہاولپور، رحیم یار خان، بہاڑی، بھلوال، فیصل آباد، شیخو پورہ، یہ تمام اسپیشل اکنامک زون ہیں. جو سی پیک کا حصہ ہے وہ فیصل آباد والا ہے، جس کو M3 بھی بولتے ہیں. اس کی تو ڈیولپمنٹ بھی شروع ہوگی. شیخو پورہ کی اب انشاءاللہ چند دنوں کے اندر پرائم منسٹر پاکستان اس کی اوپننگ انشاءاللہ کرنے جا رہے ہیں. سر، یہ بتائیے گا کہ ان زونز کی تعمیراتی مدت کیا ہے اور یہ کب مکمل ہوں گے؟ دیکھیں، تمام جو رحیم یار خان، بلوال اور بہاڑی ہے وہ تو آپریشنل، ان کی ڈیولپمنٹ مکمل ہو چکی ہے. اسی طرح فیصل آباد کی ڈیولپمنٹ شروع ہے، شیخوپورہ والی ڈیولپمنٹ شروع ہونے جا رہی ہے، بہاولپور والے بھی تھوڑی سی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، باقی اس کی ہونے جا رہی ہے. جیسے جیسے حکومت کے پاس وسائل آ رہے ہیں ویسے ویسے ہم اس کو ڈیولپ کر رہے ہیں. اور پنجاب میں ممکنہ گندم کے بحران اور صوبے سے بڑے پیمانے پر گندم کی اسمگلنگ کے خدشات کی خبریں زبان زد عام ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے بھی پنجاب میں گندم اور آٹے کی قلت کی روک تھام کی واضح ہدایات دی. وزیر اعظم نے پنجاب حکومت کو گندم فوری مارکیٹ میں لانے کی خصوصی ہدایت بھی کر دی اور بیوروکریسی کا سرکاری گندم اکتوبر میں مارکیٹ میں لانے کا مشورہ مسترد کر دیا. وزیر اعظم نے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کے ساتھ ساتھ عام آدمی کو کم قیمت پر آٹے کی فراہمی یقینی بنانے کا بھی حکم دیا. یاد رہے کہ گندم کی بین الصوبائی ترسیل پر پابندی عائد ہے. اس موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر فوڈ پنجاب واجد علی شاہ. سر، یہ بتائیے گا کیا پنجاب میں گندم کا بحران واقعی سر اٹھا رہا ہے؟ اس مرتبہ ہم نے گندم کی کچھ 10 سالہ ریکارڈ خریداری کی. 40,81,000 ٹن ہم نے گندم خرید کی ہے اور ہمارے پاس پچھلے سال کے کیری اوور سٹاکس بھی موجود ہیں. اس طرح ہمارے پاس وافر ذخائر موجود ہیں پورے سال کی پنجاب کی ضروریات کو میٹ کرنے کے لیے.
इसी तरह वफाकी हुकूमत भी हमसे स्टॉक टेक लेती रहती है तमाम सूबों से, और उस स्टॉक टेक के रोशनी में KPK को, बलूचिस्तान को उनकी ज़रूरियात के मुताबिक गंदम फराहम की जा रही है। और कतन भी ये तासुर गलत होगा कि पंजाब में कोई गंदम का बहरान है, गंदम वाफर मिकदार में मौजूद है। सर ये भी बताइएगा कि गंदम स्मगलिंग की रोकथाम से मुतल्लिक अब हुकूमती हिकमत अमली क्या है? इस दफ़ा हम जो महकमा खुराक फ्लोर मिल्स को गंदम मुहैया कर रहा है, उसकी मॉनिटरिंग और उसकी सर्विलेंस का एक बड़ा मरबूत सा निज़ाम वज़ा किया गया है। मुतल्लिका ज़िला इंतज़ामिया और महकमा खुराक की एहलकार हर फ्लोर मिल पे मौजूद हैं, और हम अपनी निगरानी में वो आटा जितना हमने गंदम मुहैया की उन्हें उसके मुताबिक हम आटा उनसे लेके डीलर्स और डीलर्स से लेके आगे रिटेलर्स तक पहुंचाने की तमाम सप्लाई चेन को हम इसे मॉनिटर कर रहे हैं। तमाम फ्लावर मिल्स भी आटा प्रोड्यूस करेंगे और उसकी जितनी भी सेल करेंगे वो तमाम के तमाम सेल का रिकॉर्ड वो एक हमारा फ्लोर लेजर मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है, जो एक रियल टाइम मॉनिटरिंग का निज़ाम है, ख़ुदकार निज़ाम है, जिसके तहत कोई भी शख्स कहीं पे भी बैठा ये देख सकता है कि आज के दिन में पंजाब में फ़लाँ फ्लोर मिल को कितना वीट इशू हुआ था और उसने उसका कितने आटा प्रोड्यूस किया और उसे कहाँ सेल किया। सर क्या कहेंगे, गंदम की स्मगलिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी में कोई माफिया मुलव्विस है? गंदम की स्मगलिंग या इसकी ज़ख़ीरा अंदोज़ी में नेचुरली एक टेंडेंसी मौजूद है, मतलब चंद एक जो अनस्क्रूपलस एलिमेंट्स हैं उनके ख़िलाफ़ मुस्तकिल उनकी सरकोबी भी की जा रही है, उनके ख़िलाफ़ एक्शन भी हो रहा है, और इंशाअल्लाह ताला हमारे पूरे साल की रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से हमारी गंदम किसी भी तरह से शॉर्ट नहीं है। और अब पाकिस्तान के लिए एक और एजाज़ की बात, 5 पाकिस्तानी नौजवानों ने द लेडी डायना अवार्ड अपने नाम कर लिया। इनमें शहर लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाली A लेवल की तालिबा रायना खान भी शामिल हैं, जिनको समाजी खिदमात के एतराफ़ में ये अवार्ड दिया गया। याद रहे कि ये अवार्ड हर साल बरतानिया की साबिक शहजादी लेडी डायना की सालगिरह पर दिया जाता है। रायना खान ने 2017 में घरेलू मुलाजमा के बच्चों को पढ़ाना शुरू किया और एक फाउंडेशन की बुनियाद रखी, जिसमें आज 250 बच्चे और ख़वातीन ज़ेरे तालीम हैं। इन बच्चों और ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए हुनर की तालीम भी दी जाती है। रायना खान 2017 और 2018 में आलमी फॉर्म्स पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुकी हैं और अब तक 50 से ज़ायद मेडल्स अपने नाम कर चुकी हैं। आइए उनसे जानते हैं कि उनकी अगली मंजिल क्या है। रायना, द लेडी डायना अवार्ड अपने नाम करना कैसा लगा आपको? एक दिन अचानक से उठी और पता चला कि मेरा नाम एक ऐसी शख्सियत के साथ जोड़ दिया जा रहा है, एक ऐसी शहजादी के साथ जोड़ दिया जा रहा है जो ताजो तख्त होने के बावजूद भी अपने ताजो तख्त की वजह से नहीं बल्कि अपने अमाल की वजह से जानी जाती हैं। सुनकर तो हैरान, उस टाइम तो मुझे भी इस वक्त इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि ये कितना बड़ा एजाज़ मिल रहा है मुझे। वालिदैन को बताया, खुशी हुई, लेकिन जैसे ही ये बात मेरे इर्द गिर्द के लोगों में पहुंचना शुरू हुई तो पता लगना शुरू हुआ कि वाकई में ये सिर्फ मेरे लिए नहीं, मेरे वालिदैन के लिए नहीं, बल्कि मेरे पूरे मुल्क के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है। और मुझे लगता है कि मेरी पूरी ज़िंदगी की जो अचीवमेंट्स हैं उनमें से सबसे बड़ी अचीवमेंट यही है, क्योंकि मैं अपने मुल्क के लिए जो काम कर रही थी उसको आखिरकार सराहा गया और रिकग्निशन मिली, एप्रिसिएशन मिली। रायना, ये भी बताइएगा कि आपके इस मकसद में आपको किसने सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया? इस मकसद में मुझे लगता है कि मेरे वालिदैन का ही सबसे ज़्यादा सपोर्ट था, क्योंकि जब मैंने शुरू किया तब मुझे अपने आप पे भी यकीन नहीं था। मुझे यकीन नहीं था कि मैं वाकई में किसी को अपनी ज़िंदगी के चंद मिनट दे के उनकी ज़िंदगी बदल सकती हूँ। शुरू किया 2 लोगों से, बढ़ते चला गया हमारा कारवान, और एक डाइनिंग टेबल से एक किराए के कमरे पे गए और एक किराए के कमरे से एक पूरा स्कूल बना लिया। क्रिटिसिज्म जहाँ पे अपनों से आया वहाँ पे सपोर्ट भी अपनों से ही आया, और वो अपने ही थे जो आगे लेके बढ़ते रहे। जी जनाब, तो ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन शहर लाहौर से। तो मुझे दीजिए इजाजत, इस्लामाबाद के हवाले के साथ आपको ज्वाइन करेंगी रजिया खान। ओवर टू यू रजिया। खुशामदीद, शुक्रिया महानूर। बढ़ते हैं अपनी पहली खबर की जानिब। विफाकी हुकूमत ने 15 सितंबर से मुल्क भर में तालीमी इदारे खोलने का ऐलान कर दिया। विफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद की जेर सदारत बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस का इनकाद हुआ, जिसमें तालीमी इदारों को SOPs के साथ खोलने और इम्तिहान लेने की इजाज़त देने का फैसला किया गया। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के इजलास में तालीमी इदारे खोलने की मंजूरी दे दी गई, जिसके बाद शफकत महमूद ने सितंबर से बाकायदा तालीमी इदारे खोलने का ऐलान किया। NCOC के इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए
वफाकी वजीर शफकत महमूद का इस हवाले से मजीद कहना था कि सितंबर के पहले हफ्ते में दोबारा सेहत के मामलात को मद्देनजर रखा जाएगा, जिसके बाद 15 सितंबर से मुल्क भर के तालीमी इदारे खोल दिए जाएंगे। इस हवाले से बात करते हैं मारूफ माहिर तालीम और साबिक वजीर तालीम पंजाब मियां इमरान मसूद से। इमरान साहब, ये बताइएगा कि वफाकी हुकूमत की जानिब से 15 सितंबर को तालीमी इदारे खोलने का फैसला कर लिया गया, इस फैसले को आप कैसे देखते हैं? देखिए, एक तो इशू ये है कि बहुत बड़ा एक डर है, कोरोना का स्केयर है, डर है कि ये फैल ना जाए। हुकूमत और बंदे सब कोशिश कर रहे हैं कि कंटेन हो जाए, कोरोना जो वो ख़त्म हो जाए। आपको याद होगा पिछली ईद पे चांद रात पे वो लॉकडाउन खोला और वो उसके जो नताइज हैं वो आजकल हम भुगत रहे हैं। तो ऐसा ना हो कि अगर ये खुल जाए 15 सितंबर को और उससे कोई खुदा ना खास्ता कोरोना जो है कि वो मजीद ना फैल जाए। तो ये इसके बारे में मेरा ख्याल है ये सारा जो फैक्ट्स एंड फिगर्स है वो सामने रखे जाएंगे। जी, लेकिन तालीमी इदारे खोलने में मजीद क्या चैलेंजेस दरपेश हो सकते हैं, क्योंकि मुल्क में कोरोना जैसी वबा अभी भी मुकम्मल तौर पे खत्म नहीं हुई है? अभी हायर एजुकेशन कमीशन और गवर्नमेंट ने हमें यही कहा है पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर को कि आप ब्लेंडेड मॉडल इस्तेमाल कर लें। ब्लेंडेड मॉडल से ये मुराद है कि जहाँ पर ऑनलाइन करना है वहाँ पे ऑनलाइन कर लें और जहाँ पर आपने ऑन कैंपस लोगों को बुलाना है आप ऑन कैंपस उनको बुला लें। इशू आता है जब आप एग्जाम्स आते हैं आपके, उसके बाद लैब्स का इशू है और वाइवास का इशू। वाइवा तो खैर आप ले सकते हैं ऑनलाइन, तो कुछ ऐसे मामलात हैं जो कैंपस में ही हो सकते हैं। तो इस हवाले से ये डिपेंड करेगा केस टू केस। मियां साहब, मार्च से तालीमी इदारे बंद हैं और एक बहरानी सी कैफियत है, इस हवाले से हुकूमत को इस शोबे में क्या कोई रिलीफ नहीं रखना चाहिए था? पैरेलल रकम जो है वो मुख्तस कर दी जाती बच्चों के लिए कि उनको फीसों में, चले आप 50% दे दें, उन्हें स्कॉलरशिप दे दें, या आप उनको जो है वो 60% दे दें, या फिर तालीमी इदारों को आप कोई रिलीफ दे दें, कोई टैक्स की छूट आप उनको दे दें कि भाई आप इनसे फीस जो है वो कम ले लें। तो क्योंकि तालीमी इदारों ने अपनी फीसें तो पूरी, अपनी सैलरीज तो पूरी उन्होंने देनी है, और अगर बच्चा फीस ना दे तो तालीमी इदारे जो है वो सैलरीज किस तरह देंगे? तो ये एक सर्कल है जिसको मीट करना होता है। बहरहाल बहुत बड़ा चैलेंज है, लेकिन चल रहा है और लोग इंस्टॉलमेंट्स ले रहे हैं फीस की, इदारे भी इंस्टॉलमेंट्स दे रहे हैं, टीचर्स भी कोऑपरेट कर रहे हैं। कुछ इदारों ने डिडक्शंस की है टीचर्स को कॉन्फिडेंस में लेके, भाई हम 30% आपको सैलरी नहीं देंगे, 70 आपको दे देंगे। तो ताउन हो रहा है दोनों तरफ से, पेरेंट्स भी ताउन कर रहे हैं, स्टूडेंट्स भी ताउन कर रहे हैं और टीचर्स भी ताउन कर रहे हैं, और ये गाड़ी जो है ये आगे आहिस्ता आहिस्ता चल रही है। शुक्रिया इमरान साहब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद में आइसोलेशन अस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। आइसोलेशन अस्पताल के इफ्तिताह के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हमरा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, चीनी सफीर और दीगर आला हुकाम भी मौजूद थे। आइसोलेशन अस्पताल इन्फेक्शन ट्रीटमेंट सेंटर 40 रोज की रिकॉर्ड मुद्दत में बनाया गया। ये सेंटर 250 बेड पर मुश्तमिल है। इफ्तिताह के बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ईद उल अज़हा सादगी से मनाने की अपील की है। उनका कहना था कि स्मार्ट लॉकडाउन के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं, कोरोना का ग्राफ नीचे आ रहा है, लिहाजा अवाम गुज़िश्ता ईद की तरह इस ईद पर लापरवाही ना बरतें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का इस हवाले से क्या कहना था, आइए देखते हैं। आज एक ऐसा पाकिस्तान में वक्त आ गया कि हम उन मुल्कों में से हैं जिधर इन्फेक्शंस नीचे जा रही हैं। मैं ख़ास आपको आज सबको कहना चाहता हूँ कि अगर हमने ये बड़ी ईद पे, ये कुर्बानी की ईद पे लापरवाही की तो फिर ख़तरा ये है कि फिर एकदम ये फैल जाएगी वायरस, फिर इन्फेक्शंस बढ़ जाएंगी, अस्पतालों पे प्रेशर पड़ेगा। इसलिए सादगी से मैं अपील करता हूँ कि सादगी से ये बड़ी ईद मनाएं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तामीराती शोबे से मुतल्लिक 13 रुकनी नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी तश्कील दे दी। नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी कम लागत वाले घरों से मुतल्लिक राब्ताकारी और सहूलतकारी अंजाम देगी, जबकि चेयरमैन नया पाकिस्तान हाउसिंग एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी कमेटी के कन्वीनर होंगे। कमेटी में हाउसिंग, मनसूबाबंदी, खजाना, तवानाई, पेट्रोलियम और कानून और इंसाफ की वजारतों के अफसरान शामिल होंगे। नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी में डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक, चारों सूबों बशमूल गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर के चीफ सेक्रेटरीज भी शामिल किए गए हैं। कमेटी हाउसिंग के शोबे में सप्लाई और डिमांड का जायजा लेगी और हाउसिंग के जारी मंसूबों में पेशरफ्त का भी जायजा लेने की पाबंद होगी। इस कमेटी का तामीराती शोबे पर क्या असर होगा, इस हवाले से बात करते हैं रियल एस्टेट डेवलपर तैमूर वहीद से।
تیمور صاحب، وزیراعظم نے تعمیراتی شعبے سے متعلق 13 رکنی نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی بنانے کا اعلان کیا ہے. کیا یہ کمیٹی ریل اسٹیٹ کو درپیش مسائل کے حل میں مددگار ثابت ہوگی؟ جی بالکل، جیسا کہ وزیر اعظم صاحب نے یہ کمیٹی تشکیل دی ہے، یہ 13 رکنی کمیٹی ہے. اس میں مختلف وزارتوں کے افسران کو شامل کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، اس کمیٹی کا ایک تو مقصد یہ ہے کہ دیکھیں جو نیا ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے اس میں دیکھنا کہ یار کن چیزوں کیسے جلد از جلد لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے اس میں. دوسرا اس کمیٹی کا مقصد یہ ہے کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی، ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے متعلق جو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی ضرورت ہے لوگوں کو، اس کو دیکھنا، اور جو بھی ڈیولپمنٹ چل رہی ہے ٹھیک ہے اس پہ یہ کمیٹی خاص کر توجہ دے گی، اور اس کے متعلق جو کچھ بھی اس میں اپ ڈیٹس ہوں گی یہ وزیر اعظم صاحب کو ڈائریکٹ ہفتے میں 2 دن کمیٹی دیا کرے گی جو بھی ڈیولپمنٹ کے متعلق اپ ڈیٹ ہوگی. تو یہ کمیٹی کافی بہتر اقدام ادا کرے گی ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو بوسٹ کرنے میں انشاءاللہ. تیمور صاحب، حکومت نے ریل اسٹیٹ سیکٹر کو موجودہ بجٹ میں جو ریلیف دیا ہے، یہ بتائیے گا کہ انڈسٹری پر اس کے اثرات کیا مرتب ہوں گے؟ جی بالکل، بہت اچھے اثرات مرتب ہو رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ابھی جو یہ پینڈیمک کی سچویشن چل رہی ہے تقریباً پوری دنیا کی اکانومی ڈسٹرب ہوئی ہے. پاکستان میں بھی ہر قسم کا سیکٹر تقریباً آپ کہیں کہ بری طرح لاس میں جا رہا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں جو حکومت نے ابھی یہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو جو پیکج دیا ہے اس سے آپ دیکھیں کہ اچھی خاصی مارکیٹ میں ٹریڈنگ اچھی ہو رہی ہے. جو اگر یہ پیکج نہ ہوتا تو مارکیٹ کی پرائسز 40 to 50% گر جاتی. لیکن ابھی اس ریلیف پیکج کی وجہ سے زیادہ لوگ اس میں شامل ہو رہے ہیں. زیادہ سے زیادہ لوگ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں آ رہے ہیں کہ یار چلیں یہ سیکٹر تو چل رہا ہے. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ پینڈیمک کی سچویشن میں بہت سے سیکٹر ہیں، بہت سے بزنس ہیں جو بالکل تباہ ہو چکے ہیں. لیکن آپ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے کسی بھی نجی سوسائٹی کے آپ ٹرانسفر آفس میں جا کے آج کل کے حالات میں بھی دیکھیں تو آپ کو پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ملے گی. تو یہ جو پیکج ہے یہ کہیں آپ یہ پیکج بڑا مؤثر کردار ادا کرے گا، اور 2020 آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ریئل اسٹیٹ کا ہی سال ہوگا. جی، وزیر اعلیٰ پنجاب نے تعمیراتی شعبے سے متعلق NOC کے اجراء کے لیے 1 ونڈو کا نظام متعارف کروایا ہے. کیا یہ بہتر ہوگا کہ 1 ونڈو پالیسی پورے ملک کے لیے نافذ کی جائے؟ حکومت کو چاہیے کہ ایک بایو میٹرک سسٹم لانچ کرے کہ پورے پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں انسان کہیں پہ بھی بیٹھ کے ٹھیک ہے ایک کلک پہ ٹرانسفر دے سکے. اس سے آپ یہ دیکھیں کہ کافی آسانی ہوگی. جتنی آپ لوگوں کو آسانی دیں گے اتنی ٹریڈنگ زیادہ ہوگی، اتنے زیادہ لوگ اس میں شامل ہوں گے. اور دوسری میری اپیل یہ ہے کہ دیکھیں پنجاب میں بھی وزیر اعلیٰ صاحب سے میری یہ خاص اپیل ہے کہ پنجاب میں بھی CVT کو ختم کیا جائے. وفاق میں تو آپ نے ختم کر دیا لیکن پنجاب میں بھی آپ کو CVT کو ختم کرنا چاہیے. دیکھیں جتنے آپ ٹیکسز کم کریں گے اتنے زیادہ لوگ اس بزنس میں شامل ہوں گے. اگر آپ نے سیکٹر کو صحیح طرح اٹھانا ہے، جس طرح آپ کو پتا ہے کہ اس سے 70 سے 75 انڈسٹریز چلتی ہیں، تو آپ کو یہ ٹیکسیز اور اس طرح کی پرابلمز NOC کی اس طرح کی پرابلمز کو آپ کو جلد حل کرنا پڑے گا. دنیا دیکھیں پوری دنیا ڈیجیٹلائز ہو رہی ہے. جتنی جلدی آپ ڈیجیٹلائز ہو جائیں گے اتنی زیادہ ترقی کریں گے. جی شکریہ. بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب. اپوزیشن جماعتوں نے مشترکہ حکمت عملی اپناتے ہوئے آل پارٹیز کانفرنس کے انعقاد پر غور شروع کر دیا، جبکہ مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو ٹیلی فون کیا اور کل جماعتی کانفرنس کے انعقاد پر مشاورت کی. دونوں رہنماؤں نے کل جماعتی کانفرنس کے انعقاد پر مشاورت کے ساتھ APC کی تاریخ اور اس میں زیر غور آنے والے نکات پر تبادلہ خیال کیا. مستقبل میں اپوزیشن حکومت کو کیا ٹف ٹائم دے پائے گی، اس حوالے سے بات کرتے ہیں تحریک انصاف کے رہنما چودھری زمرد خان سے. زمرد صاحب یہ بتائیں کہ اپوزیشن حکومت کے خلاف صف بندی کے لیے تیار ہے اور آل پارٹیز کانفرنس کے انعقاد پر غور شروع ہو گیا ہے. کیا حکومت اس حوالے سے اپوزیشن سے کوئی رابطہ کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ دیکھیے، جیسے آپ کو پتا ہے کہ 2018 میں جب PTI کی حکومت آئی تھی اور عمران خان نے جب پہلی تقریر کی تھی اسمبلی میں، نیشنل اسمبلی میں، تو انہوں نے کہا تھا، انہوں نے بلکہ ہاتھ بڑھایا تھا اپوزیشن کے ساتھ اور انہوں نے کہا تھا کہ آئیں ساتھ مل کر پاکستان کی ترقی اور پاکستان کی غربت کو ختم کریں. لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ ہمیشہ جو اپوزیشن ہے وہ یہی چاہتی ہے کہ ہمارے نیب کے کیسز ختم کیے جائیں، جو ہم نے لوٹ مار کی ہے اسے ختم کیا جائے. ان کا اور کوئی مطلب نہیں ہے، وہ ایک عام آرڈنری بندے کے لیے کام نہیں کرتے. وہ صرف چاہتے ہیں کہ ہمارے جو مفاد ہیں صرف ان کے ساتھ بات کی جائے. جی وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اس سے قبل بھی اپوزیشن کی جانب سے APCs کا انعقاد کیا جاتا رہا ہے، لیکن اتحاد کے فقدان کے باعث اپوزیشن کوئی بھی متفقہ فیصلہ کرنے میں ناکام رہی ہے. اس دفعہ اپوزیشن اندرونی اختلافات کا شکار ہو کر ناکام ہو جائے گی یا کسی کامیابی کی امید رکھی جا سکتی ہے؟
دیکھیے یہ جو ہماری اپوزیشن ہے نا، یہ ہمیشہ سے کتنے سالوں سے حکومت میں رہی ہیں. یہ سب پارٹیاں جتنے بھی اب آج اتحاد میں بیٹھی ہیں جو اے پی سی کی بات کرتے ہیں، وہ سب نے حکومت کی ہے اور سب نے لوٹا ملک کو اور اداروں کو انہوں نے کھوکھلا کیا ہے. آج وہ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ اس چیز کو ہر مہینے 2 مہینے کے بعد یہ اے پی سی بلا لیں، اے پی سی بلا لیں. ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ ٹائم گزرتا جائے اور ہم نے جو لوٹا ہوا ہے، جو ملک کو لوٹا ہے، جو ملک کو نقصان کیا ہے، اس سے ہم بچے رہے ہیں. لیکن عمران خان جو ہے وہ ہمیشہ کہتا ہے آپ جتنی مرضی اے پی سی کر لیں، جتنی کرنی چاہے کر لیں، لیکن ایک بات جو ہے وہ واضح ہے کہ آپ کا جو ہے احتساب ضرور ہوگا اور آپ نے جو ملک کو لوٹا ہے وہ آپ کو واپس کرنا پڑے گا. ضمیر صاحب یہ بتائیے گا کہ آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے حکومت کیا حکمت عملی ترتیب دے رہی ہے؟ دیکھیے ہماری حکمت عملی جو ہے وہ بالکل واضح ہے. حکومت جو ہے وہ الیکٹڈ ہوئی ہے 5 سال کے لیے. ہم 5 سال کے لیے حکومت میں آئے ہیں اور ہمارا ایجنڈا جو ہے وہ یہ ہے کہ غربت ختم کرنی ہے. اور ایک ہمارا سب سے بڑا ایجنڈا ہے، جو انہوں نے ملک لوٹا ہے اس کو ہم نے اس کی وہ جو رقم یا جو بھی چیزیں انہوں نے باہر گئی ہیں وہ ہم نے واپس لینی ہے. باقی ہمارا ایجنڈا جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے غریب کو اوپر لے کر آنا ہے، تعلیم پہ اوپر کنسنٹریشن کرنی ہے، ہم نے ہیلتھ کے اوپر کنسنٹریشن کرنی ہے. اور آج بھی ہم کہتے ہیں کہ اگر حکومت کوئی بھی مثبت، کوئی بھی اچھا آئیڈیا، کوئی پرپوزل ہمارے پاس لے کر آتی ہے جو کہ ملک کی بہتری کے لیے ہو تو ہم ان کے ساتھ چلنے کے لیے بالکل تیار ہیں. جی شکریہ. یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن. اجازت لیں گے اس امید کے ساتھ کہ ہر ہفتے کی طرح اس ہفتے کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. رضیہ خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.